it's me. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी काशिफुर रहमान साहब जरा बैक स्टेज खाली कर दें। मुफ्ती साहब बहुत जरूरी क्वेश्चन पूछना था ये आपसे। मैं जरूर कहूंगा, सॉरी ये मैं जरूर कहूंगा हमारे लोगों से कि जो मोटिवेशनल स्पीकर्स कम अरबिक क्लासेस है ना, इससे थोड़ा सा करें। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। जब आप मल्टीपल डोमेन्स ओपन करते हैं ना, उनमें ऐप नहीं है ना, मैं किसी का नाम ले रहा हूँ। होता यह है जब आप मल्टीपल डोमेन्स ओपन करते हैं ना, तो उस वक्त आपका काम खराब हो जाता है। ये जो स्पेशलाइजेशन है ये कुरान में अल्लाह ताला ने सिखाई है। तो जैसे इल्हाद के हवाले से, इर्तिदाद के हवाले से, फिलोसफीज के हवाले से मुफ्ती साहब ने काम किया हुआ है, तो उनकी वो डोमेन है। ऑब्वियसली उसमें वो एक हद तक यद तूला रखते हैं, यानी एक एक्सपर्टीज है, पूरा एक माजी है। तो इस तरह अरबिक की जो क्लासेस स्पेसिफिक है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों से कि हमेशा स्पेशलाइजेशन की तरफ जाएं, उससे आपको फायदा मिलता है और पूरे इन्हमाक के साथ आपको वो चीजें वहां मिल सकती हैं। बहुत शुक्रिया। जी भाई, इट्स मी। सर ये दारुस्सलाम स्टूडियो लाहौर पाकिस्तान की तरफ से एक कैसेट रिलीज की गई थी ये यूट्यूब पर, कससुल अंबिया के नाम से। मुझे नहीं पता आपको उस बारे में पता है कुछ कि नहीं? नहीं, मेरे में नहीं है। तो सर जी उसमें वो सुनी हुई है मैंने वो। हाँ, उसमें वो एक कुरान के एक आयत के रिलेटेड एक हदीस बयान करते हैं। हमें उसकी क्लियरिफिकेशन चाहिए थी क्योंकि वो तकदीर के रिलेटेड हदीस थी, तो उसकी वजह से कुछ डाउट्स हो रहे थे मन में। आई होप आप वो अंडरस्टैंड कर पाएंगे और आपने सुनी होगी वो। जब अल्लाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करते हैं और उनकी पुश्त पर, मतलब कुरान की आयत है, उनकी पुश्त पर अपने हाथ को फेरते हैं और नस्ल इंसानी को बाहर निकालते हैं। फिर उनसे अहद लेते हैं कि क्या मैं आपका खुदा नहीं हूं? तो सारे लोग इकरार करते हैं आप ही हमारे मतलब के रब है। तो इसके रिलेटेड हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस है जिसमें वो फरमाते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मफहूम बोल रहा हूँ आपको, एग्जैक्ट वर्डिंग तो मुझे नहीं पता, आपने सुनी होगी ये, जिसमें वो कहते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसी कुरान की आयत के रिलेटेड कि जब अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर अपना हाथ फेरा और नस्ल इंसानी को बाहर निकाला, फिर उनकी तरफ इशारा करके फरमाया कि मैंने इनको जन्नत के लिए पैदा किया है और ये जन्नत वालों के अमाल करेंगे। फिर दोबारा उनके हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर हाथ फेर कर नस्ल इंसानी को बाहर निकाला, बाकी के जो लोग थे, फिर उनकी तरफ इशारा करके फरमाया कि मैंने इन्हें जहन्नम के लिए पैदा किया, मतलब दोजख के लिए, और ये दोजख वालों के अमल करेंगे। इस पे एक शख्स हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मतलब पूछता है, क्वेश्चन पूछता है कि फिर हमारे अमाल मतलब हम किन लोगों में गिने जाएंगे? तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको क्लियरिफिकेशन के लिए ये कहते हैं वापस कि जब अल्लाह किसी को जन्नत के लिए पैदा करता है तो उसे जन्नत वाले अमल पर लगा देता है, तो जब उसकी मौत का वक्त आता है तो वो किसी जन्नत वाले अमल पर मरता है, तो अल्लाह इसकी वजह बिना पर उसको जन्नत में दाखिल करते हैं। सेम फरमाया मतलब दोजख वालों के लिए, जब अल्लाह किसी को दोजख के लिए पैदा करता है तो उसे दोजख वाले अमल पर लगा देता है और मौत के टाइम वो किसी दोजख वाले अमल पर मरता है और अल्लाह उसको दोजख में डालते हैं। और लास्ट में कंक्लूजन में वो ये कहते हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हर इंसान के लिए उस अमल में आसानी कर दी जाती है जिसके लिए वो पैदा किया गया हो। तो सर इसमें फ्री विल या हम कैसे मतलब सर खुद करते हैं ये काम, जबकि हदीस क्लियरली कह रही है कि अल्लाह हमसे ये करवाता है, तो इसके लिए क्लियरिफिकेशन चाहिए। इसको एक मिसाल से समझ लीजिए, ये तब्दील से रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन है। इमेजिन करें कि आप दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली से एक रास्ता तो जा रहा है जम्मू और दूसरा जा रहा है बंबई। आपको जम्मू जाना है, ठीक है, और आप बंबई के रास्ते पे हो लें और बंबई के रास्ते पे चलते चले जा रहे हैं और सोच रहे हैं कि जम्मू जा रहा हूं, तो क्या आप जम्मू पहुंचेंगे? नहीं सर, नहीं, आप बंबई पहुंचेंगे। अच्छा, अब मुझे बताइए कि हुकूमत के जिसने हाईवेज बनाए हैं, जम्मू का भी हाईवे बनाया उसने और बंबई का भी हाईवे बनाया है, फैसिलिटीज दोनों हाईवेज के ऊपर हैं, तो आपने बंबई का हाईवे पकड़ा जम्मू का हाईवे समझकर, क्या आपको महज इसलिए कि आप एक गलत हाईवे पर हैं फैसिलिटीज नहीं मिलेंगी? सर बात तो ये नहीं है, गलती मेरी है कि मैं गलत हाईवे पर हूं। ठीक है, आपने एक गलत हाईवे पर का इंतखाब किया और उसकी जो फैसिलिटीज हैं वो आपको दी जाएंगी अगरचे आपने गलत हाईवे का इंतखाब किया। अब खुदा ये कहता है कि इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, सूरह दहर में, कि हमने रास्ता बता दिया, रास्ते पर चलना तुम्हारा काम है, इम्मा शाकिरन, या तो तुम शुक्रगुजार बनोगे या नाशुक्रे बनोगे, ये तुम्हारा काम है। इमेजिन करें कि रास्ता हुकूमत ने बना दिया है, जम्मू जाने के बजाय आप बंबई पहुंचे, तो अब आप खुश नहीं होंगे, बल्कि आपको बुरा लगेगा, यार सारे मेरे एफर्ट्स बेकार हो गए, जाना मुझे जम्मू था, पहुंच गया मैं बंबई। यह है काफिरन,
اور اگر آپ جموں جانا تھا اور جموئی والے راستے پر پہنچتے تو جموں پہنچ کر آپ چین کی سانس لیتے یا چلو میں اپنی منزل پر آ گیا. یہ ہے شاکرن. تو قرآن نے دونوں راستے بتا دیے ہیں. راستے پر چلنا آپ کا کام ہے اور راستے کو فیسیلیٹیٹ کیا اللہ تعالیٰ نے. اسی کو حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. سر لیکن اس میں ایک چیز ہے نا کہ اللہ جب کسی کو جنت کے لیے پیدا کرتا ہے تو اسے جنت والے اعمال پر لگا دیتا ہے. اس کا مطلب اللہ ہی لگاتا ہے نا سر. میرے بھائی تو ہاں میرے بھائی اس کا جو مطلب ہے وہ سمپل سا ہے. وہ یہ کہ خدا کے علم کے مطابق ایک انسان جب پیدا ہوتا ہے تو خدا کو یہ معلوم ہے کہ یہ جنت میں جائے گا. اس کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بلکہ میں نے جو بولا نا پہلے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کو معلوم ہے. یہ اصل میں ہماری زبان کی کمی ہے. یعنی ہمارے پاس وہ زبانی اور وہ لینگویج ہی نہیں ہے کہ ہم خدا کے کاموں اور اس کی ذات اور اس کی صفات کو ان تینوں چیزوں میں سے کسی ایک چیز کو کمپریہنسولی بیان کر سکیں. ہمارے پاس زبان کی لمیٹیشن ہے. اس لمیٹیشن کی وجہ سے ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم تھا, ورنہ اللہ کے لیے پہلے اور بعد ایگزسٹ نہیں کرتا, چونکہ اللہ ٹائم باؤنڈ نہیں ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے یہ بات کہی ہے. سر پھر اس ریلیٹڈ مجھے آپ سے ایک بات کہنی تھی. شاید حضرت یہ ہے بخاری میں شاید حدیث سے آپ نے سنی ہوگی آج اس میں حضرت موسیٰ اور حضرت ابراہیم کے درمیان حضرت آدم کے درمیان مکالمہ ہوا ہے. یہ سر پھر وہاں پر بھی تو وہ کہتے ہیں نا کہ تقدیر کے بارے میں کہتے ہیں نا. اس حدیث کے اوپر میری تفصیلی ویڈیو موجود ہے, اس کو ضرور دیکھیے گا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے جب آپ نے شروع کیا میں یہ سمجھا کہ آپ اسی حدیث کے بارے میں بات کریں گے, تو اس حدیث کے تعلق سے میں نے تفصیلی وضاحت کی ہے. اور یہ میں نے رسپانس دیا تھا اس کو, یہ 2 سال پہلے کی بات ہے. کیا نام اس کا, ساحل کو میں نے رسپانس دیا تھا. اس نے یہ اعتراض اٹھایا تھا, تو میرے چینل کے اوپر وہ موجود ہے. مجھے وہ مل نہیں رہی ہے فی الحال, ورنہ اگر کسی صاحب کو مل رہی ہو, عاطف ریان صاحب, وہ اگر آپ کے علم میں ہو تو ذرا سا اس کا ویڈیو لنک جو ہے یہاں ڈال دیں تو اس کو دیکھ لیجیے گا. تو اس سے بھی تقدیر کے مسئلے پر کوئی حرف نہیں آتا. اس کی ایکسپلینیشن میں تفصیل کے ساتھ دے چکا ہوں وہاں پر. سر ایک چیز کو کلیئر کر دوں, اس کوشچن کو پوچھنے کا خالی ایک ہی مقصد تھا ہمارا کہ جو ڈاؤٹ ہے مطلب کہ عقیدہ کلیئر ہو جائے ہمارا. جی دیکھیں عقیدہ بالکل ٹھیک. دیکھیں جب ہم یہ مان کر چل رہے ہیں کہ خدا ٹائم باؤنڈ نہیں ہے تو بات پہلے اور بعد کی خدا کے لیے ایگزسٹ نہیں کرتی. تو یہ کہنا کہ اس کو پہلے سے معلوم ہے لہذا ہم مجبور ہو گئے, تو پہلے سے معلوم ہونے کا مطلب یہ کہ خدا پہلے ہے ہم بعد میں ہیں, تو خدا کو ہم نے اسی ٹائم فریم میں رکھا جس ٹائم فریم میں ہم ہیں, جبکہ خدا اس ٹائم فریم میں نہیں ہے. چلو سر ہم کہیں گے خدا کو پہلے یا بعد میں نہیں, ہم خالی کہیں گے خدا کو پتا ہے, اللہ کو پتا ہے. اچھا اب ہم اس پر آ جاتے ہیں کہ خدا کو علم قطعی ہے کہ ایک انسان کو کہاں جانا ہے, تو اس کا علم قطعی ہماری فری ول کو کانٹرڈکٹ نہیں کرتا ہے. میں نے بہت مرتبہ اس کانسیپٹ کو سمجھایا ہے کہ لوگ بور ہو گئے, اتنی مرتبہ سمجھا دیا میں نے کہ اس کا آپ کی کوئی ویڈیو ہے نا اس بارے میں مطلب ان ڈیٹیل جس میں آپ نے اس بارے میں کہا ہو تو میں وہی ویڈیو دیکھوں گا, کیونکہ آپ تقدیر ڈالیں, آپ لفظ تقدیر ڈالیں اور میرا نام ڈالیں گوگل پر, کئی ساری ویڈیوز آ جائیں گی. اوکے سر, اوکے, تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے, اوکے چلیں. اچھا بھائی, میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا. ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا, آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.